प्रोग्राम बड़ी बात के साथ मैं हूँ इज़हार सुमरो। नवाब शाह के इलाके सकरन के एक देहात माड़ी जलबानी में कुछ दिन पहले एक वाक़े में 5 देहातियों को गोलियां मार के शहीद किया गया। इस वाक़े के हवाले से सिंध में सख्त रद्दमल पाया जाता है। वाक़े के फ़ौरी बाद नेशनल हाईवे को ब्लॉक करके एहतजाज किया गया और धरना दिया गया, जिसकी वजह से पूरे मुल्क की ट्रैफ़िक की आमदोरफ्त रुक गई थी। इस दौरान सिंध यूनाइटेड पार्टी के रहनुमा सैयद ज़ैन शाह ने धरने की क़यादत की। उनका कहना था कि माड़ी जलबानी में फायरिंग के वाक़े में जाँ बहक होने वाले, शहीद होने वाले देहाती असल में उनके वोटर्स थे और मुखालिफ पार्टी के ईमा पर पुलिस ने ये कार्रवाई की है। एहतजाज के दौरान शुरू में पुलिस वाक़े की एफ़आईआर दाखिल करने से इनकार कर रही थी, लेकिन फिर पुलिस ने धरने के दबाव में आकर एफ़आईआर दाखिल की। एफ़आईआर के हवाले से और धरना ख़त्म करने के हवाले से सिंध में एक बड़ी बहस छिड़ गई और कुछ लोगों का ये ख़याल था कि ये कमज़ोर एफ़आईआर है, चूँकि इसमें वाज़ेह तौर पर फायरिंग करने वाले, कानून नाफ़िज़ करने वाले इदारों और उनके एहलकारों के नाम मौजूद नहीं है और इस कमज़ोर एफ़आईआर से मुतासिर ख़ानदान को इंसाफ नहीं मिलेगा। अभी ये बहस जारी थी और सोशल मीडिया में मुख्तलिफ़ आरा सामने आ रही थी और न सिर्फ ये कि मुख्तलिफ़ राय दी जा रही थी, लेकिन साथ साथ सिंध यूनाइटेड पार्टी और उनके रहनुमा ज़ैन शाह को तनकीद का भी निशाना बनाया जा रहा था कि उन्होंने धरने को ज़्यादा तूल पकड़ाने के बजाय जल्द ख़त्म कर दिया और एहतजाज का असर ज़ायल होने दिया। एक तरफ ये बात हो रही थी कि जबकि दूसरी तरफ सिंध यूनाइटेड पार्टी का ये मौक़िफ़ भी सामने आ रहा था कि उन्होंने हर सूरत मुतासिर ख़ानदान का साथ देना है और तदफ़ीन की वजह से धरने को ख़त्म किया गया, क्योंकि शुहदा की मैयतें धरने के साथ ही मौजूद थीं और वो ज़्यादा वक्त तक गर्मी की वजह से लाशों को सड़क पे नहीं रख सकते थे। अभी ये बहस जारी थी कि आज पुलिस ने एक और एफ़आईआर पब्लिक की है और इस एफ़आईआर का नंबर पिछली एफ़आईआर से भी पहले का दिखाया गया है, यानी कि ये एक ऐसी एफ़आईआर है जो दर्ज तो पहले हो गई थी, लेकिन उसको पब्लिक अभी किया गया है। तो सबसे बड़ा सवाल तो ये बनता है कि मुतासिर देहातियों की जो एफ़आईआर है वो तो पब्लिक की गई उसी वक्त और उसको मीडिया और सोशल मीडिया पे भी जारी किया गया, लेकिन इस एफ़आईआर को किस सबब की वजह से पब्लिक नहीं किया गया। इसके अलावा इस एफ़आईआर में सिंध के होम मिनिस्टर की इस राय की भी तस्दीक नहीं हो सकी, जिसके तहत उन्होंने ये दावा किया था और सिंध में इस पे बहुत ज़्यादा बहस भी हुई थी। उनका दावा था कि ये पुलिस और रेंजर्स की कार्रवाई इसलिए की गई क्योंकि मुबैना तौर पर इस गांव में खुदकश बमबार मौजूद था, जबकि एफ़आईआर में इसका कोई ज़िक्र नहीं है। ना सिर्फ ये, लेकिन इसके अलावा एफ़आईआर में पुलिस के साथ साथ रेंजर्स के एहलकारों के नाम भी शामिल किए गए हैं, जबकि पहली एफ़आईआर में वो नाम मौजूद नहीं थे जो देहातियों ने कटवाई थी एसयूपी के सपोर्ट के साथ। लिहाजा अब ये दूसरी एफ़आईआर में जब नाम सामने आ गए हैं तो शायद पहली एफ़आईआर में गैर मौजूद नाम इस एफ़आईआर की मदद से शामिल हो सकते हैं और इस हवाले से हो सकता है कि मुतासिर ख़ानदान और उनके वकला कोशिश भी करें। ना सिर्फ ये, बल्कि वाक़े के हवाले से जो मीडिया पे शुरू में पुलिस और रेंजर्स की जानिब से तफ़सीलात जारी किए गए, उनके बरख़िलाफ़ तफ़सीलात इस एफ़आईआर में मौजूद हैं। इसी तरह एक शख्स लियाकत जलबानी की गिरफ़्तारी के हवाले से भी मुतज़ाद बातें कही जा रही हैं। शुरू में ये कहा गया कि उन्हें गिरफ़्तार करके आंखों पे पट्टियाँ बांध के
گاؤں لے جایا گیا تاکہ اسلحہ اور بارود کے حوالے سے وہ نشاندہی کر سکیں۔ بی بی سی نے بھی ایسی رپورٹ دی، لیکن ایف آئی آر میں یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ اس شخص کی گرفتاری کے لیے یہ ساری کارروائی کی گئی۔ سب سے اہم پہلو اس ایف آئی آر میں یہ ہے کہ یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ واقعے میں جو لوگ شہید ہوئے ہیں، جو لوگ جاں بحق ہوئے ہیں، اصل میں وہ اپنے ہی لوگوں کی فائرنگ سے ہوئے ہیں۔ یعنی کہ مائی جلبانی کے دیہاتیوں نے رینجرز اور پولیس کے ساتھ مزاحمت کی، لیکن جب انہوں نے بقول ایف آئی آر میں دیے گئے تفصیلات کے جب فائرنگ کی تو فائرنگ میں اپنے ہی لوگوں کو نشانہ بنایا۔ اس کا معاملے کا نہ تو کوئی بنیاد ہمیں فراہم کیا گیا ہے، کوئی ثبوت فراہم کیا گیا ہے، نہ ہی اس کی حقیقت کو کوئی تسلیم کرے گا، کیونکہ ایسا عملی طور ممکن نہیں ہے کہ فرض کریں کہ دیہاتیوں نے اگر ہتھیار اٹھا کر ریزسٹ بھی کیا تو وہ اگر ریزسٹ کر رہے تھے، مزاحمت کر رہے تھے، تو وہ رینجرز اور پولیس کے ساتھ مزاحمت کر رہے تھے، تو وہ کس طرح سے اپنے لوگوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ نہ صرف یہ، لیکن اگر ہم دیکھیں کہ جو جانچ کمیٹی بنائی گئی ہے اس واقعے کے حوالے سے، جس میں سینئر پولیس اور سول افسران کو شامل کیا گیا ہے، اب اس کمیٹی کی اہمیت، اس کمیٹی کی ضرورت کیا بچی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ اس کمیٹی میں ایس ایس پی نواب شاہ کو بھی شامل کیا گیا ہے، جبکہ اس ایف آئی آر میں پولیس کا بھی موقف سامنے آیا ہے۔ ایسی صورتحال میں ایس ایس پی لازمی طور پر اپنے فورس کا دفاع کرے گا، اپنے اہلکاروں کا دفاع کریں گے، لہٰذا ان کا اس جانچ کمیٹی میں ہونا بھی اس کمیٹی کے نتائج پہ سوالیہ نشان لگاتا ہے۔ نہ صرف یہ، لیکن سب سے اہم اور بڑا سوال تو یہی بنتا ہے کہ آخر یہ کیا وجہ ہوئی کہ کچھ دنوں تک اس ایف آئی آر کو چھپا کے رکھا گیا اور اس کے بعد اب اچانک پبلک کیا گیا ہے۔ حقیقت میں یہ ایف آئی آر ظاہر کر کے یہ کوشش کی گئی ہے کہ دیہاتیوں کا، متاثر خاندان کا جو موقف ہے اس کے اثر کو زائل کیا جائے، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس واقعے کے نتیجے میں نہ صرف سندھ کی نگران حکومت اور اس کے ہوم منسٹر، بلکہ مجموعی طور پر پورے سیٹ اپ پہ کئی سوالات اٹھ رہے ہیں۔ ایس یو پی سندھ میں پارلیمانی سیاست کرنے والی جماعت ہے، اور اگر ان کے کارکنوں یا ان کے ووٹرز کو اس طرح نشانہ بنایا جاتا ہے تو اس سے نہ صرف حکومت کے لیے پریشانی کا سبب بن سکتا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ سندھ میں جمہوری اور پارلیمانی سیاست کرنے والی جماعتوں کے لیے بھی کئی معاملات میں معروضی طور پر مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اور یہ سوال بھی ہمارے سامنے آتا ہے کہ جو پارٹیاں جمہوری طریقے سے پرامن انداز میں ووٹ کی سیاست کر رہی ہیں، اگر ان کے حامیوں کو اس طرح نشانہ بنایا جائے گا تو اس سے ایک نیگیٹو تاثر جائے گا، اور جمہوریت کے لیے، جمہوری عمل میں شامل ہونے کے لیے جو پارٹیز اگری ہیں، جو پارٹیز اس عمل کا حصہ بننا چاہتی ہیں، ان کو بھی مایوسی ہو۔